सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ माहरुख शहरियार और आप देख रहे हैं इस वक्त प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। ये निशान अज़्म तारिक, ज़रबे कासिम की मिसाल, कुव्वते बाजुए खालिद, सैफ़े रब्बे ज़ुल जलाल, ये ग़ुलामान मोहम्मद, दीन हक़ के ये हिलाल, अर्ज़े पाकिस्तान तेरे इन हिलालों को सलाम, ए वतन ए जान मन तेरे जियालों को सलाम। खुदा का शुक्र है कि पाकिस्तान के पास ऐसी अफवाज हैं जो हिम्मत, दलेरी और जवां मर्दी की उम्दा मिसाल हैं, जिनकी वजह से हम आज़ाद माहौल में सांस लेते हैं और दुश्मन कितना ही बड़ा और तगड़ा क्यों ना हो उसके घुटने टेकने पर मजबूर कर देते हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स का शुमार दुनिया की बेहतरीन फोर्सेस में होता है। मार्काए हक़ में पाक फ़िज़ाइया ने जो किरदार अदा कर दिया है वो न सिर्फ काबिल तहसीन है बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल है। हालिया फ़िज़ाई महाज आराई में पाकिस्तान एयरफोर्स ने न सिर्फ दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बनाया बल्कि दुनिया को एक बार फिर अपनी अस्करी बरतरी का कायल भी कर दिया है। इस कामयाबी में चीनी फ़ौजी ताउन, ख़ास तौर पर सैटेलाइट मुआवनत और जदीद लड़ाका तैयारों और मिज़ाइल निज़ाम ने कलीदी किरदार अदा किया है। स्वीडन से हासिल करदा साब एरियाई एयरबॉर्न वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम ने फ़िज़ाई निगरानी को नई बुलंदियों पर पहुँचा दिया है और पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने जुर्रत, महारत और भरपूर हिकमत अमली से मैदान मारा है। दिफाई तज्ज़िया निगारों का अब ये कहना है कि ये मार्का महज टेक्नोलॉजी का नहीं बल्कि पाकिस्तानी फ़िज़ाइया के अज़म, पेशा वराना सलाहियतों और बर वक्त रद्द अमल का भी अक्कास है। हमारी अफवाज हमारा फ़ख्र है और हमेशा दुश्मन के सामने सीसा पिलाई दीवार की मानंद खड़ी नज़र आती हैं। 22 अप्रैल से अब तक जो कैंपेन रही, फ़िलहाल ऐसा लगता है कि वो अपने मंतकी अंजाम तक पहुँच चुकी है। पाकिस्तान पर भारत ने जो जंग मुसल्लत की वो मोदी के इक़्तिदार में आखिरी कील साबित हो रही है और 10 मई को JF तैयारों ने जिस तरह से भारत को अंदर घुस कर मारा है, उसके S-400 सिस्टम को तबाह किया और दीगर अहम स्पॉट्स को भी खाक में मिलाया है। इससे पूरी दुनिया न सिर्फ हैरान रह गई है बल्कि परेशान भी है। दुश्मन को ऐसी शर्मनाक शिकस्त हुई कि वो हमेशा याद रखेगा। नाज़रीन, बात करेंगे पाकिस्तान एयरफोर्स की तैयारियों के हवाले से और जंगी महाज़ों पर फतयाब होने के पीछे क्या क्या राज हैं। पाक फ़िज़ाइया ने भारत के अंदर किस हद तक तबाही मचाई है। पाक फ़िज़ाइया की वर्क फोर्स और जदीद टेक्नोलॉजी के हवाले से मुस्तक़बिल में क्या कुछ हो सकता है और किस हद तक तैयार रहने की ज़रूरत है। इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं एयर मार्शल रिटायर्ड आसिम सुलेमान साहब। उनको वेलकम करेंगे। सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो मार्काए हक़ ऑपरेशन बुनियान मरसूस की कामयाबी पर आपको मुबारकबाद देते हैं, जिस जाँफशानी से पाक अफवाज, ख़ास तौर पर अगर बात की जाए फ़िज़ाइया की, तो पाकिस्तान का मुकदमा लड़ा गया है, भारत को ज़िल्लत से दो चार किया है, वो रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। अब इस कामयाब ऑपरेशन के पीछे सिर्फ टेक्नोलॉजी तो नहीं है ज़ाहिर है, बल्कि जज्बा हुब्बुल वतनी का बड़ा अहम किरदार है। इसका ज़रा अहाता कीजिएगा। जी, अस्सलाम वालेकुम जी, एंड थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन योर प्रोग्राम। जी, बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो सबसे बड़ी चीज़ है हमारी आर्म फोर्सेस की, वो हमारा जोश, वलवला और नेशनलिज्म है, जिसके पीछे पैट्रियटिज़म है, जिसके पीछे ये सारी कौम जो है अपनी जान देने को तैयार होती है। और ये याद रखें कि पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस, पाकिस्तान की फ़िज़ाइया जो हमारी अभी परफॉर्मेंस रही, इसका कोई जवाब नहीं है और कोई सानी नहीं है अभी रिसेंट हिस्ट्री के अंदर। अगर आप ये देखें तो अगर पाकिस्तान एयरफोर्स ने जिस तरह परफॉर्म किया, ये एक आउटस्टैंडिंग फीट था। 6 जहाज़ गिराना कोई मामूली बात नहीं होती और 6 जहाज़ गिरा दिए, और वो भी एक हिस्ट्री की एक नई मिसाल है एयर कॉम्बैट की, जिसमें तकरीबन 125 से 30 जहाज़ एक दूसरे के साथ जंग लड़ रहे थे, एयर कॉम्बैट कर रहे थे। कोई जहाज़ ने अपनी जो है वो सरहद क्रॉस नहीं की। सारे जो थे वो BVR से लेस थे और इन जहाज़ों ने एक दूसरे का मुकाबला किया रात में। और ये एक ऐसी हाल है, पहली कॉम्बैट होगी BVR की जो रात को लड़ी गई और जिसमें बॉर्डर भी क्रॉस नहीं किया गया। और इतनी ज़्यादा इंटेंस और सैचुरेटेड एयर स्पेस के अंदर जहाज़ों
کا ایک دوسرے کے ساتھ جنگ کرنا اور پھر اس کے بعد پاکستان کو کامیابی آئی 6-0 کی، اور پھر یہ کامیابی جو تھی، جو سب سے بڑی چیز ہے کہ ہم نے اپنا کوئی جہاز نہیں گوایا. اتنی ٹینسڈ اور اتنی انٹینس انوائرمنٹ کے اندر سروائیو کر کے نکلنا یہ ایک بہت بڑا فیٹ ہے. صحیح ہے. اچھا سر، جس طرح سے سارے معاملے کی بات کی جائے تو اس کے بعد اب پاکستان نے دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں کو انگیج کر دیا ہے. سرمایہ کار پاکستان کی جانب دیکھ رہے ہیں، اور اب یہ خدشہ یقینی طور پر بڑھ گیا ہے کہ پڑوس میں بیٹھا شخص، ظاہر ہے اس سے پاکستان کی ترقی تو ہضم نہیں ہوگی، کبھی بھی پاکستان پر حملہ آور ہو سکتا ہے. کیا سمجھ رہے ہیں مستقبل کے لیے جو ہمارے افواج ہیں، ہمارا ملک کتنا تیار ہے اور کتنی تیاریوں کی ہمیں ضرورت پڑ سکتی ہے؟ جی میرے تو خیال کہ مودی صاحب ایسی دوبارہ حرکت نہیں کرنے کی کوشش کریں گے. دیکھیں، پہلے ایک جنرل امپریشن تھا کہ انڈیا ایک بہت بڑا ملک ہے، بڑی اس کی ملٹری پاور ہے، اس کے پاس بڑی اچھی ایئر فورس ہے، بڑی اچھی اس کے پاس آرمی ہے، نیوی ہے. یہ ایک بلون تھا جو اب پھٹ گیا، اور اس میں ان لوگوں کی حقیقت سامنے آ گئی ہے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ جو انڈین اوشن ریجن کے اندر جو ایک روڈ ڈھونڈ رہا تھا بھارت، اور ریجنل پار بننے کی کوشش کر رہا تھا، اب ساری دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ تو ریجنل پار بھی نہیں بننے کے قابل، اور انڈین اوشن ریجن کے اندر یہ کیا رول کریں گے. اور یہ اسپیشلی جو ابھی ان کو ڈیفیٹ ہوئی ہے اور ایئر فورس کے ہاتھوں، آرمی کے ہاتھوں، اور جس طرح ان کو مار پڑی ہے، اور یہ دنیا کے پیچھے جو ہے بھاگتے پھرے کہ جی آپ ہماری جان چھڑائیں اور سیز فائر کریں. تو ایک ملک جو اپنے آپ کو اتنی بڑی پاور سمجھتا تھا اور اتنے اوور پروجیکشن ہوئی ہوئی تھی انڈیا کی، تو وہ تو بالکل ختم ہو کے رہ گئی. اب اسی طرح ہی جو پہلے ان کے وہاں پہ بہت زیادہ انویسٹمنٹ جاتی تھی کہ جی بڑا ملک ہے، یہاں پہ پیسہ لگنا چاہیے، رائزنگ اکانومی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ رائزنگ اکانومی تھی، لیکن جس طرح وہ رائز کر رہے تھے وہ بھی ہمیں پتہ ہے. ابھی دیکھیں جی جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ابھی جو ریسنٹ آج کی جو تھی ان کی پریس کانفرنس، اور انہوں نے کہا کہ جی یہ انڈیا کو جو ہے جو انویسٹمنٹس ہیں واپس کرنی ہیں، یہ جو ہے، اور یہ ساری انویسٹمنٹس جو ہیں اور فیکٹریاں جو ہیں امریکہ میں لگنی چاہیے، بجائے اس کے کہ انڈیا اس سے بینیفٹ کرے. تو انڈیا کا تو جو اکنامک رول ہے وہ بھی کم ہونا شروع ہو گیا ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ جب وہ اکانومی جب نیچے جائے گی انڈیا کی، تو ان کے اوپر کتنی مصیبتیں آ جائیں گی. اور یہ ساری جو ہے اس چیز کا جو ایک شخص ہے جو ذمہ دار ہے وہ مودی صاحب ہے، اور ان کی مینٹیلٹی ہے ہندوستہ کی اور RSS کی. ان دونوں کے کنکلوژن سے جو انہوں نے انڈیا کے اندر ماحول بنایا ہوا ہے، وہ ایک ماحول ایک نارمل اسٹیٹ کا ہے ہی نہیں. اٹ از اے پولیس اسٹیٹ. اور انہوں نے جو مسلمانوں پہ ظلم کیا ہوا ہے، مائنارٹیز کے اوپر ظلم کیا ہوا ہے، آپ اور پھر اپنے جو نیبرز ہیں ان کے ساتھ وہ بنا کے نہیں رکھتے. اور دی اونلی کنٹری جو ان کو چیلنج کرتی ہے ان کی ہیجمنی کو، وہ تو پاکستان ہے. اور اب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے اگر وہ سیدھے منہ بات نہیں کریں گے تو ان کا بھی سروائیول نہیں ہے ریجن کے اندر، اور بھی زیادہ بدنامی ہوگی. تو یہ ساری بیک ڈراپ کے اندر آپ کا کیا خیال ہے کہ مودی صاحب کوئی کرنے کے قابل ہوں گے؟ میرا تو نہیں خیال ہے. جی ٹھیک ہے سر. اب جس طرح سے بڑے بڑے تجزیہ کار، بڑے بڑے تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے جو آنے والے 15-16 دن ہیں یہ بہت اہم ہیں، کیونکہ جو بہار کے الیکشن اب سر پر ہیں، اور مودی کہہ رہے ہیں کہ پھر کوئی نہ کوئی حماقت تو ضرور کرے گا، اور پاکستان کو اس حوالے سے بارڈر پر کتنا چوکنا رہنے کی ضرورت ہے، کیا سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، فوج جو ہوتی ہے اس کو تو چوکنا رہنا ہی ہوتا ہے. تو ایسی کوئی چیز تو ہے نہیں کہ ہمیں اپنا گارڈ لوور کرنا چاہیے. ہمیں اپنی نارمل سرویلنس اور جو ہماری نارمل ہماری الرٹنس لیول ہے وہ تو ہمیں رکھنے ہوں گے. لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ یہ جو لوگوں کا خیال ہے نا کہ جی یہ ابھی 5-10 دن 15 دن جو ہے جب تک الیکشن نہیں ہوتا بھارت کچھ کرنے کی کوشش کرے گا. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کیا ایسی چیز ہوئی ہے کہ بھارت کا سٹانس آج بدل جائے. کیا بھارت کے پاس کوئی نئے ویپنز آ گئے ہیں؟ نہیں. بھارت کے پاس کوئی فوج آ گئی ہے باہر سے؟ نہیں. بھارت کے پاس کوئی ایسے ہتھیار آ گئے ہیں جس سے وہ پاکستان کو ڈرا سکتا ہے؟ جی نہیں، بالکل نہیں، ایسا بھی نہیں ہے. تو پھر وہ کیا طاقت آ گئی ہے بھارت کے پاس کہ وہ دوبارہ سے مستی کرنے کی کوشش کرے گا؟ میرا تو خیال ہے کہ ان کے پاس کوئی ایسی ویئر ودال نہیں ہے جس سے وہ ان کا سٹیٹس کو چینج ہو، اور وہ اسی طرح ہی ہیں جیسے پہلے تھے. جس طرح ان کو گھٹنے ٹکوا کے پاکستان نے جو ہے معاف کیا، اسی طرح ہی کی اسی پوزیشن میں ہے وہ. ان کے گھٹنے جو ہیں وہ نیچے لگے ہوئے ہیں، اور میرا نہیں خیال کہ بھارت کے اندر ابھی یہ کیپیبلٹی ہے. اور اگر وہ کرنے کی کوشش کرے گا تو ہمارا کیا سٹیٹس بدل گیا ہے؟ ہم بالکل اسی طرح ہی ان کے اوپر تابڑ توڑ قسم کے حملے کریں گے، اور اتنی ہی انٹینسٹی سے کریں گے.
تو آپ جس طرح اگر ہم 4.5 گھنٹے میں ان کا جو ہے ناک سے خون نکلوا دیا ہم نے ان کے 34 ٹارگٹ اٹیک کیے ہوا سے، اور ان کی میجر انسٹالیشنز کو ہم نے اٹیک کیا، پھر آرمی نے اٹیک کیا میسائل سے، ان کو آرٹلری سے، تو کیا وہ چیزیں بدل گئی ہیں؟ ہمارے پاس ساری وہ چیزیں آج بھی موجود ہیں، اور اگر وہ کر کے دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھ لیں، اور ان کو پتہ ہے کہ اینڈ رزلٹ کیا ہونا ہے. اینڈ رزلٹ یہی ہونا ہے کہ ان کو پھر گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے. تو بجائے اس کے کہ وہ یہ ایسی حرکت کریں، میرا نہیں خیال کہ وہ کبھی سوچ بھی سکتے ہیں، اور اگر کریں گے تو اس کا بڑا ان کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. ٹھیک. اچھا سر، یہ JF-17 تھنڈر کی بات کر لیتے ہیں، اور یہ جو 4.5 جنریشن ہے J-10C، اس کے الحمدللہ پاکستان 5th جنریشن کا ایک بڑا فائٹر جیٹ خریدنے جا رہا ہے. جلد ہی کہا جا رہا ہے کہ چین سے اس کی ڈیل میچور ہو جائے گی. اس کی سب سے بڑی خصوصیت تو یہ ہے، جہاں تک میں نے پڑھا ہے، کہ یہ جہاز سیٹلائٹ ریڈار پر بھی نہیں آ سکتا. اور مزید اس کی کیا کیا خصوصیات ہیں دیکھنے والوں کو ذرا یہ بھی بتائیے گا، اور یہ ڈیل کتنے عرصے میں میچور ہو سکتی ہے، اس حوالے سے بھی ذرا دیکھنے والوں کو آگاہ کیجیے گا، کیونکہ پاکستان کے لیے بڑا ایک مائل سٹون ہوگا. جی پہلی تو چیز یہ آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ جو ہمارے ابھی پریزنٹ لیڈرشپ ہے، ایئر چیف مارشل بابر، انہوں نے جب ایئر فورس ٹیک اوور کی تو انہوں نے شارٹ ٹرم پلان بنایا، لانگ ٹرم پلان بنایا ایئر فورس کو ڈیولپ کرنے کا. پھر انہوں نے ایویشن انڈسٹری کھڑی کی. جو شارٹ ٹرم تھا اس میں انہوں نے J-10 انڈکٹ کیا، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے بیونڈ ویژول رینج میزائل جو ہے PL-15 وہ لیا، جس کی وجہ سے آج ہمیں یہ کامیابی ہوئی. اور ہماری جتنی کلز ہیں 6 کی 6 ہمارے دشمنوں کے اوپر اور انڈین ایئر فورس کے اوپر، یہ ساری جو ہیں یہ PL-15 کی ہیں. اور اب جو دوسرا انہوں نے اسٹیپ کیا لانگ ٹرم کی جو پلاننگ تھی، اس میں J-35 تھا، جو کہ ایک اسٹیلتھ جہاز ہے. اسٹیلتھ جہاز نہ انڈیا کے پاس تھا اور نہ ہمارے پاس ہے، اور نہ ہی انڈیا کے پاس مجھے نہیں لگتا کہ ابھی نیئر فیوچر میں آئے گا بھی. تو یہ بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ یہ جہاز جو ہے ریڈار کے اوپر نہیں نظر آتا، بہت دیر سے نظر آتا ہے، اگر یہ نظر آئے بھی تو یہ ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہوتا ہے کہ ایئر کامبیٹ کے اندر تو یہ آپ جو ہے یا انٹرسیپشن کے موڈ کے اندر وہ تو دشمن کو اس وقت پتہ چلے گا جس وقت اس کے نزدیک آ جائے گا، لیکن اس کو اتنا نزدیک آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جب آپ کے پاس میزائل ہیں جو 200 کلومیٹر سے وار کر سکتے ہیں، جب آپ 200 کلومیٹر سے نظر بھی نہیں آ رہے اور آپ نے ان کے اوپر وار کر دیا، تو آپ دیکھ لیں کہ آپ کے لیے کتنی مشکل سچویشن ہوگی جس سے آپ کو نکلنا پڑے گا. اور آپ دیکھیں وہ ہماری J-10 کا مقابلہ نہیں کر سکے، تو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ یہ جہاز جو ہے اگلے سال کے اینڈ تک آ جانا چاہیے. تو اگلے سال کے اینڈ پہ تو ان کو تو وہ جہاز جب ہوا میں بھی اڑے گا تو ان کو نہیں پتہ چلے گا کہ ابھی کامبیٹ شروع بھی ہو گئی ہے، کامبیٹ ختم ہوگی تو ان کو پتہ چلے گا کہ جی کامبیٹ ہو چکی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے. ٹھیک. اچھا سر، پاکستان کے افواج کی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ ظاہر ہے پاکستان کی ساکھ بحال ہوئی ہے، ایک بار پھر سے پاکستان ابھرا ہے. سفارتی محاذ پر پاکستان کی بات کی جائے تو بڑا مضبوط ہو کر سامنے آیا ہے. تو اب کیا سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان دنیا کو مزید کس طرح سے انگیج کر سکتا ہے، دیگر ممالک کو، بڑی طاقتوں کو؟ کیونکہ مودی نے تو پاکستان کو دہشت گرد ملک ڈکلیئر کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے، لیکن اللہ کی بھی ایک کرنی ہوتی ہے، اور وہ کرنی کچھ اور ہی ہوئی ہے. دنیا کو نظر آ گیا ہے کہ پاکستان کا اب دہشت گردی میں کوئی کردار نہیں ہے، بلکہ پاکستان تو خود دہشت گردی کا شکار رہا ہے. دیکھیں جی، دہشت گردی میں تو پاکستان بھی بلیو نہیں کرتا، اور پاکستان ہیز آلویز بین اگینسٹ ٹیررزم. ہماری جو سب سے بڑی ایڈوانٹیج ہوئی ہے اس سارے قصے میں وہ یہ ہے کہ ہمارے پہ جو ان لوگوں نے الزامات لگائے کہ جی یہ جو ہے ٹیررسٹ کنٹری ہے اور یہ ٹیررزم کو پروموٹ کرتے ہیں. ایک تو یہ بات کلیئر ہوگی، دنیا کو پتہ چل گیا کہ یہ لوگ ٹیررزم نہیں کرتے بلکہ یہ تو ٹیررزم کے ستائے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھارت کا ایک بہت بڑا جو امیج بنا ہوا تھا دنیا میں، وہ بالکل ٹوٹ کے رہ گیا. اٹ ہیز کرمبلڈ. اور آج جو اکھنڈ بھارت کا یہ جو خواب دیکھتے تھے اور یہ بات کرتے تھے کہ ہم تو آپ سے بات نہیں کریں گے، آج دیکھیں بالکل اسی طرح جو ہے جس طرح بچے کو کرسی پہ بٹھایا جاتا ہے، اسی طرح دنیا نے ان کو کرسی پہ بٹھایا کہ بیٹھیں اور بات کریں پاکستان کے ساتھ. اور پھر دوسری جو چیز ہے، وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہتے تھے کہ کشمیر کا ایشو ڈسکس ہو، وہ بھی ان کو کرنا پڑے گا. تو یہ ساری چیزیں اگر آپ دیکھیں تو بھارت کا جو بہت بڑا امیج تھا وہ ختم ہو کے رہ گیا. جب وہ امیج ختم ہوا تو وہ جو جھوٹ بولتے تھے ہمارے اگینسٹ ٹیررزم کے لیے، اس کی بھی جو ہے وہ ختم ہو گئی. وہ والی بھی ہسٹری، وہ چیپٹر ختم ہو چکا ہے. اور ابھی جو بات ہے کہ جی اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہے تو ہمارے ساتھ بیٹھ کے کریں، اور آپ ایک ثالث بٹھائیں بیچ میں، اور ہم اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں. اور یہ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اگر بیٹھ کے ہم بات کریں گے تو
خطے کے لیے بھی اچھا ہے اور دنیا کے لیے بھی اچھا ہے، بیکاز فیوچر جو ہے جی اکانومی کا اور جو ترقی کا وہ ایشیا میں ہے، اور اگر ہمارا ریجن جو ہے وہ ڈسٹربڈ رہے گا تو ہماری اکانومی یا ایشین اکانومیز جو ہیں وہ ڈسٹرب نہیں رہیں گی، بلکہ ساری دنیا اس سے افیکٹ ہوگی۔ تو یہ ایک بہت بڑا سٹیپ ہوگا، اور دنیا بھی چاہے گی کہ ہر ایک کی اپنی اکانومی ہے، ہر ایک کی اپنے ملک میں پیسے کی ریل پھیل ہو، وہ کیسے ہوگی؟ وہ جب تک سٹیبلٹی نہیں آئے گی دنیا میں، اور اسپیشلی ایشیا کے اندر جہاں پہ فیوچر ہے دنیا کی اکانومیز کا، تو میرا نہیں خیال کہ یہ اس طرح کی کوئی سچویشن بنے گی جہاں پہ انڈیا کا کوئی اپر ہینڈ ہوگا۔ اور اسپیشلی اگر آپ دیکھیں تو ہم تو کبھی بھی نہیں چاہتے، ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ بیٹھیں، بات کریں اور آگے چلیں، تاکہ یہ ہے کہ آپ کی بھی بہتری ہو، ہماری بھی بہتری ہو، آپ کی بھی قوم ترقی کرے اور ہم لوگ بھی ترقی کریں۔ یہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ جی بھارت جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ وہ اکیلا ہمیں خراب کر کے اور خود ترقی کر لے گا، ایسے نہیں ہوگا۔ ٹھیک، اچھا سر، پاکستان کے عوام کے حوالے سے بات کر لیں یا پاکستان کا امیج اگر دیکھ لیں تو وہ تو بڑا اوپر آ چکا ہے الحمدللہ، لیکن پاک فضائیہ پرٹیکولرلی اگر اس کو دیکھیں تو جو کامیابی ملی ہے اس سے فضائیہ کو جو ایک نام ملا ہے اوور آل دنیا کے نقشے کے اوپر، پوری دنیا مان رہی ہے، دنیا کی بڑی طاقتیں مان رہی ہیں، اس کا امپیکٹ کیا سمجھ رہے ہیں فیوچر میں کیا آنے والا ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے تمام افواج ہماری ہیں، تینوں جو فوج ہیں وہ ساتھ ہیں، ایک پیج پر ہیں، لیکن فضائیہ کا کردار اس میں بڑا اہم رہا۔ وہ پاکستان کی ہے، تو اگر پاکستان ایئر فورس کا نام اگر لوگوں میں آتا ہے یا اس کی مشہوری ہوتی ہے یا لوگوں کو اس سے خوشی ہوتی ہے، تو یہ ایک ساری قوم کی خوشی ہے، پہلی چیز یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان فوج جو ہے وہ پاکستان فوج آرمی بھی ہے، ایئر فورس بھی ہے، نیوی بھی ہے، ہم تینوں جو ہیں تینوں افواج مل کے پاکستان کی افواج بنتے ہیں، اور اس میں ہر ایک کو ایک موقع ملتا ہے۔ اس جنگ میں موقع ملا آرمی کو اور ایئر فورس کو، اور چونکہ ایئر فورس کا ایک بڑا پریڈومیننٹ رول تھا اس سارے آپریشن کے اندر، تو اس میں ایئر فورس کو مشہوری ملی، اور اس کا میں بہت زیادہ جو ہے کریڈٹ دیتا ہوں اپنے پرانے ایئر فورس کے کمانڈرز کو، جنہوں نے ایئر فورس کو ڈیولپ کیا، ایئر مارشل اصغر خان سے لے کے ایئر چیف مارشل بابر تک۔ اور بابر صاحب کا ایک جو سب سے بڑا کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے ایئر فورس کو ماڈرنائز کیا، اور انہوں نے ایئر فورس کو نیکسٹ جنریشن ایئر فورس بنایا، اور نیکسٹ جنریشن ایئر فورس بننے سے آپ دیکھیں کہ 1 گھنٹے کی جنگ میں آپ 6 جہاز گرا دیں، جس میں سے 3 رفیل، 1 مراج، 1 MiG 29، 1 Su-30، اور اس کے علاوہ جو دیگر ہم نے ان کے ڈرونز گرائے۔ آپ دیکھیں یہ ایک بہت بڑا اچیومنٹ ہے، 1 گھنٹے کے اندر 6 جہاز ایسے نہیں گر جاتے، اور اس کے اندر بھی یہ اس کی جو ٹرمینالوجی استعمال ہوتی ہے کہ جی ہائی ٹیک جہاز 6 جہاز گرا دینا، اور پھر آپ دیکھیں وہ 75 تھے، ہم 45 تھے، آلموسٹ ہاف دی اسٹرینتھ ہم نے ان کے جہاز گرا دیے۔ تو یہ ایک بہت بڑا فیٹ ہے، اور یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے ایئر فورس کے لیے۔ اور دیکھیں آپ کی ایئر فورس نے اکراس دا بارڈر جو ان کے اوپر آفینسو لانچ کیا، اس کے اندر 34 ایسے ٹارگٹس تھے جو کہ نارملی ایک جنگ کے اندر اتنے ٹارگٹس اٹیک کیے جاتے ہیں، اور اگر آپ ان کی دیکھیں بموں کی تعداد اور یہ ہوتا ہے تو یہ تو کئی جگہوں کے جو بامبس ایکسپینڈ ہوتے ہیں یا منیشنز استعمال ہوتے ہیں اس کی تنش کے برابر ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا جو ہے فیٹ ہے جو پاکستان ایئر فورس نے اچیو کیا۔ لیکن اس کے ساتھ بھی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری دوسری فورسز کی بھی اتنی ہی سپورٹ اویلیبل تھی ایئر فورس کو، ایئر فورس نے ان کو سپورٹ کیا اور انہوں نے ایئر فورس کو سپورٹ کیا، اور ان ٹرن افواج پاکستان نے پاکستان کا نام روشن کیا، اور یہی سب سے بڑا ہائی ہے اس آپریشن کا اور اس جنگ کا۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ہماری بھی یہی دعا ہے کہ چاند روشن چمکتا ستارہ رہے اور سب سے اونچا یہ جھنڈا ہمارا رہے، پاکستان کا جھنڈا اسی طرح سے لہراتا رہے، دنیا کے سامنے جگمگاتا رہے یہ پاکستان۔ اب یہی دعا کے ساتھ ہم یہ اختتام پذیر کر رہے ہیں اپنا یہ سارا جو چیپٹر ہے، یہ جو سارا معاملہ ہم نے دیکھا ہے، اس میں پاک فضائیہ کا کردار بڑا اہم تھا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن تمام افواج کی جانب سے جی چاہوں گا جی کہ جو ہمارے پائلٹس ہیں ان کا بہت بڑا رول ہے، اور ان کو
खराज तहसीन पेश करता हूँ और कौम को भी उनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए कि उन्होंने एक बहुत बड़ा फीट अचीव किया। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, पायलट्स को कैसे भुलाया जा सकता है, वही तो थे सबसे तैयार गिराए जिन्होंने अपनी धाक बिठाई। सर बहुत शुक्रिया। एयर मार्शल रिटायर्ड आसिम सुलेमान ने अपना कीमती वक्त दिया और हम मामले पर गुफ्तगू कर रहे थे, पाक भारत क्या मामलात आगे किस तरीके से बढ़ सकते हैं इस पर गुफ्तगू कर रहे थे। नाज़रीन यहाँ पर वक्त हो गया है एक ब्रेक का, उसके बाद पाकिस्तान में क्या हो रहा है, पाकिस्तान की सियासत किस करवट बैठ रही है, इस पर गुफ्तगू करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। मोदी सरकार ने शायद ही कोई हथकंडा हो जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना किया हो, लेकिन अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि अल्लाह को पाकिस्तान ने दुनिया भर में जिस तरह से रोशन सितारे की तरह रोशन कर दिया है कि पूरी दुनिया की नज़रें अब पाकिस्तान पर हैं। इसके अलावा बड़ी सारी हैपनिंग्स होने जा रही हैं। एक बार फिर हम ये देख रहे हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ मोदी की वजह से पाकिस्तान में जो इंटरनल मामलात थे, जो इख्तलाफात थे, वो भी साइड लाइन होते दिखाई दिए। पूरे मामले में सारे अवाम एक पेज पर नज़र आए हैं और इसके साथ साथ जितनी भी हमारी पार्टीज़ हैं उन्होंने सारे सियासी इख्तलाफात भुलाकर एक जानिब रखे और ख़ुद को एक पेज पर ला खड़ा किया, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम सब हैं। इसके साथ साथ एक ख़बर ये भी मौसूल हो रही है कि बानी PTI की जानिब से ये कहा जा रहा है कि शायद वो भी अब टेबल टॉक करने के लिए तैयार हैं, मुज़ाकरात की टेबल पर आने के लिए तैयार हैं। इसमें कितनी हकीकत है इसको जानने की कोशिश करेंगे और अगर ऐसा है भी तो ये यकीनी तौर पर बड़ा खुश आइंद है। दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो IMF को बड़ा कोशिश की गई मोदी की जानिब से कि रोका जाए, कि कर्जा ना दिया जाए, लेकिन एट दी एंड हमने देखा कि पाकिस्तान को 1 अरब 2 करोड़ डॉलर की किस्त भी जारी कर दी गई है और आलमी मालियाती जरीदे ने इक़्तिसादी मैदान में पाकिस्तान की कारकर्दगी को माशी करिश्मा करार दे दिया है। अब आने वाले दिनों में होने क्या जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर कानूनदान हमें ज्वाइन कर चुके हैं अहमद अवैस साहब, उनसे बात करेंगे। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून से सीनियर रहनुमा निहाल हाशमी भी हमारा साथ देंगे। सर दोनों को वेलकम करेंगे, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले आपकी जानिब आना चाहूँगी निहाल हाशमी साहब, आप क्या देख रहे हैं जिस तरह से माशाल्लाह से पाकिस्तान का ग्राफ एकदम से ऊपर आया है, तमाम सियासी इख्तलाफात एक जानिब रखकर पूरी कौम ने ये मुजाहिरा किया, दुनिया को दिखा दिया कि पाकिस्तान है तो हम सब हैं, और जब बात पाकिस्तान की आती है तो पाकिस्तानियत तो हम पाकिस्तानियों पर ख़त्म हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हमें एक दूसरे को हम यकीनन मुबारकबाद देते हैं और सब पाकिस्तानी मुबारकबाद को मुस्तहिक़ हैं। अब इस इंडो पाक जो क्राइसिस था इसको हमें बहुत सारे तनाजुर में देखना है। हमारे कंट्री इंडो पाक के तनाजुर में देखना है, उसके बाद हमें देखना है एशियन और रीजनल तनाजुर में, फिर हमें उम्मा के तनाजुर में देखना है, फिर इंटरनेशनल इम्पैक्ट किया हुआ है। तो मेरे ख्याल से कई जगह पे न्यू वर्ल्ड एशियन ऑर्डर आ गया, न्यू एशियन ऑर्डर आ गया है कि जहाँ पे एक हेजेमोनी थी हिंदुस्तान की वो अब टूट चुकी है। वहाँ पे अपने इन टर्म्स ऑफ साइज और इन टर्म्स ऑफ आर्मी वो अब वो हेजेमोनी क्लेम नहीं कर पाएगा सब कॉन्टिनेंट में एटलीस्ट, क्योंकि उससे ऑलरेडी उसके नेबर कंट्रीज बहुत दूर हो चुके हैं। और इसी तरह से जो वो एक इन्फ्लुएंस कायम करने की कोशिश कर रहा था इस्लामिक वर्ल्ड और अरब वर्ल्ड में, उसमें भी उसको बड़ा धचका लगा। और सबसे बड़ी बात है कि वो जहाँ पे कहता था कि हम टेरर और टॉक्स एक साथ नहीं होगा, तो वहाँ पे एक सोने पे सुहागा मोदी साहब ने उसमें एक नया ट्रम्प साहब ने एक नया चीज डाल दिया, ट्रेड। तो आज उन्होंने दिखा दिया कि जो पाकिस्तान के हिमायती मुल्क हैं, खुसूस में कतर की बात करूंगा, कतर बिल्कुल हमारे साइड खड़ा हुआ, हमारा भाई है और हमारा बहुत ही गहरे उनसे ताल्लुक है। उनके साथ उन्होंने ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर लिया और एक ट्रेड ऑलरेडी स्टार्ट हो गया, इनिशिएट हो गया। तो अब हमें भी इस मौके से बड़ा फायदा उठाना चाहिए कि हमें अपने ट्रेड, कॉमर्स और जो इकोनॉमी इसको बूस्ट। अब उसमें दो एक चीजें हमारे लाइन में, पहले एक हिंदुस्तान रुकावट था, वो दूर हो गया, मगर हमें जो हमारे इंटरनल फोर्सेस हैं वो पॉलिटिकल हो, नॉन पॉलिटिकल हो, हमारे जो इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं उन सबको देख करके हमें एक जगह बैठना होगा। और ये बात रूलिंग पार्टी और जो मौजूदा वजीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब, ये 2018 से ये बात कर रहे हैं, जब उस वक्त के वजीर आज़म को उन्होंने एज ए लीडर ऑफ द ऑपोजिशन कहा था आए बैठ करके एक मिसाक मईशत पे बात करते हैं। तो अब मेरे ख्याल से ये आज की बात नहीं है शहबाज शरीफ साहब वजीर आज़म पाकिस्तान की, कि वो आज ये बात करना चाह रहे हैं कि हम अपनी मईशत को बेहतर करें। आज से 7 साल 8 साल पहले उन्होंने बड़े वादे और दो टोक कहा था कि आए बैठ करके हम मिसाक मईशत पे बात करें। हमारी बुनियादी जो जिम्मेदारी है वो लोगों को डिलीवर करना है, इस मुल्क के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करना है, इस मुल्क के जो ट्रेड डेफिसिट है उसको कम करना है, इस मुल्क के सनत को, ज़राअत को
तेजी से आगे लेके जाना है। इस मुल्क के जो टेक्नोलॉजी के मैदान में हम जहाँ पे हम दे सकते हैं फ़रोग, उसको हम और फ़रोग दें, IT सेक्टर को बेहतर करें। और उन सब के लिए हमने एक बड़ा साजगार माहौल उस वक्त भी कहा था कि आए, हम आपके पीछे चलने को तैयार हैं। हम पॉलिटिकली इस मुल्क को ज़्यादा वाइब्रेंट करें, पॉलिटिकली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करें, हम रूल ऑफ लॉ की बात करें, हम पीस की बात करें। तो हमने, गवर्नमेंट ने ये नहीं कि इस जंग के बाद इनिशिएट किया है, शहबाज शरीफ साहब ने एज ए लीडर ऑफ द अपोजिशन ही इस बात को इनिशिएट कर दिया था। और जब वो वजीर आज़म बने तो उन्होंने सबसे ज़्यादा फोकस किया इकोनॉमी पे। आपने देखा होगा कि शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अपने बनने के बाद उन्होंने 73 से तमाम रीजनल मुल्कों का पहले दौरा किया, वो हमारे पड़ोसी मुल्कों को दौरा किया, फिर वो साउथ ईस्ट एशिया में जाते रहे, फिर वो पूरी इस्लामिक वर्ल्ड और अरब वर्ल्ड को जाके अप्रोच करते रहे, फिर वो यूरोप की तरफ गए। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह, और फिर वो जो इंटरनेशनल हमारे पार्टनर्स हैं फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस में, वो वर्ल्ड बैंक हो, IMF हो, एशियन, या जो अरब हमारे जो रीजनल जो है, उसको हमने फिर ठीक वर्कआउट किया। इसी के साथ साथ जो माजी की हुकूमत ने CPEC को एक मजाक बना दिया था और CPEC को उन्होंने एक लिहाज से फोल्ड करके रख दिया था, उस CPEC को दोबारा रिवाइव किया गया, CPEC 2 लाया गया और उसके तहत प्रोजेक्ट्स को हम वो लाइमलाइट पे ला रहे हैं, हम प्रोजेक्ट को अनफोल्ड कर रहे हैं, काम शुरू हो गया। और आप देखें बिलखुसूस जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और दीगर चीज़ों में आफ्टर 18 अमेंडमेंट ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम होता है कि उसको तेजी से आगे लेके जाए, उसमें लोकल बॉडीज हो या डेवलपमेंट हो या हेल्थ हो या एजुकेशन हो। तो आप देखिए हमारे पास गवर्नमेंट है पंजाब में, और पंजाब में बड़ी तेजी से मरियम नवाज शरीफ अपने पार्टी के मंशूर जो मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने मंशूर दिया, उस मंशूर के तहत हम आगे बढ़ रहे हैं। लोगों की जिंदगियों में आसानियां पैदा करना चाहते हैं, ज्यादा से ज्यादा रोजगार के मौके देना चाहते हैं, हम ज्यादा से ज्यादा नौजवानों को तरगीब देना चाहते हैं हुनर की तरफ, साइंस की तरफ, टेक्नोलॉजी की तरफ और मईशत को बेहतरी की तरफ ले जाने के लिए। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह रास्ते में गमजान है। मगर हम महसूस करते हैं अब भी ऐसे भी लोग होंगे, ऐसी फोर्सेज होंगी जो हमारे इस रास्ते में हर्डल पैदा करेंगी कि पाकिस्तान इकोनॉमिकली वाइब्रेंट ना हो, पाकिस्तान पीसफुल ना हो। एक तरफ हमने अपनी लॉ एंड ऑर्डर और सिक्योरिटी के लिहाज से ना सिर्फ इंटरनली बल्कि एक्सटर्नली भी हम बड़ा क्लियर एंड लाउड मैसेज दे चुके हैं। अब हम बड़ा क्लियर एंड लाउड मैसेज देना चाहते हैं कि वी आर मूविंग टुवर्ड्स आवर इकोनॉमिक गोल्स। बिल्कुल, तो ये हमारा इम्पैक्ट है, ये हमारा इमेज है और यही हम चाहते हैं और ये सबसे दुआ करते हैं और दस्ते ताउन भी बढ़ाते हैं। सही है सर, साथ ही रहेगा। अहमद साहब, अब जिस तरह से खबरें आ रही हैं कि बानी PTI एक मरतबा फिर से शायद अग्री हो गए हैं इस बात के लिए कि वो टेबल पर आएँ, टॉक करें और ये जो सारे मामलात हैं इसमें आगे बढ़ें। सबसे पहले तो ये कंफर्म कीजिएगा कि क्या ऐसा है? यकीनी तौर पर अगर ऐसा है तो एक खुशाइन खबर है, और अगर ऐसा नहीं है तो आप नहीं समझते कि ये बड़ा ज़बरदस्त मौका है अब जब पूरी कौम एक पेज पर हमें नज़र आ रही है और PTI का भी बड़ा कलीदी किरदार रहा है, जिस तरह से सोशल मीडिया का महाज संभाला गया, अताउल्लाह तारड़ की जानिब से भी तारीफ़ की गई है, इसके अलावा राना सनाउल्लाह भी पजीराई करते नजर आए हैं कि ये एक वो वक्त था जिसमें हमने सारी पार्टीज को एक जानिब एक पेज पर देखा है। सो ये शायद इट्स अ राइट टाइम कि अब हम आगे बढ़ें, सारे इख्तिलाफात को एक तरफ रख के अब तामीरी तरक्की की बात करें, मुल्क की तरक्की की बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ा अच्छी बात आपने की है और मैं भी ये समझता हूँ कि अल्लाह ताला की तरफ से कुदरत ने हॉर्न लॉकिंग खोल दी है और इस काम के लिए तो मैं मोदी का एहसानमंद हूँ। शायद पाकिस्तानी कौम जो है मोदी के एहसानमंद है कि 4 नेशनलिटीज़ में बिखरी हुई ये कौम मोदी की एक इस किस्म की जो उसने ट्रेचरस किस्म की एक धोखेबाज मक्काराना हरकत से, बुज़दिलाना हरकत से पाकिस्तान की कौम को दोबारा से एक पाकिस्तानी कौम बना दिया और लोगों ने अपने दिल के इख्तिलाफात ख़त्म कर लिए, अपने दिल साफ़ कर लिए और खड़े हो गए हैं शाना बशाना हमारी आर्म फोर्सेस और पाकिस्तान की कौम एक पेज के ऊपर एक जगह पे। और आज जैसे ट्रेडिशनली पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को हीरोज़ की नज़र से देखा जाता था और ये बड़ी खुशाइंद बात है। अब आपस में इख्तिलाफात जो पॉलिटिकल हैं ये वो हॉर्न लॉकिंग खुल गई है। अब इस वक्त जो है ये मिल के सबको कॉन्शियस एफर्ट करनी चाहिए कि इनको ऊपर आप जो है एक मिनिमम बेस के ऊपर सबको इकट्ठा करें और इख्तिलाफात को और जो जिसे कहते हैं ना कि जो ईगोइस्टिक होना, तो ये ईगोइस्टिक होने वाली बात भी ख़त्म हो गई है क्योंकि एक ऐसी बात आ गई है बीच में कि जहाँ से किसी की ईगो हर्ट नहीं होगी
اور وہ پاکستان کے لیے، پاکستان کے بہتری کے لیے قوم جو ہے یکجا اکٹھی ہو کے سامنے آ جائے گی اور آ جانی چاہیے. اور عمران خان بہت پازیٹیولی رسپونڈ کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کریں گے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور میری ابھی ان سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، ابھی بھی میں 2-3 روز کے بعد ان سے انشاءاللہ جو ہے وہ ملاقات میری ہے اور اس پہ بھی بات چیت ہوگی. لیکن یہ آپ سب کو پازیٹیولی اس سچویشن پہ سب کو پازیٹیو رول ادا کرنا ہوگا. سر آپ یہ خبر پھر کنفرم کر رہے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ ٹیبل ٹاک کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جی بالکل تیار ہیں بات چیت کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. نہال ہاشمی صاحب، یہ زبردست ایک ہمیں خبر ملی ہے، کیونکہ ساری جو ہرڈلز تھیں وہ ایک جانب یہی تھی کہ بانی کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ وہ آگے نہیں بڑھ پا رہے ہیں، جبکہ ان کی قیادت میں کچھ لوگ تھے جو چاہتے تھے کہ مذاکرات ہوں. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ جب ہم ایک ایسے شخص ہے جو کہ پوری دنیا کے سامنے ہمارا دشمن ہے اور اس نے دشمنی دکھا بھی دی ہے انٹرنیشنلی، جب ہم ایک ٹیبل پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں، تو پھر انٹرنل معاملات پر ہم کیا ٹیبل پر نہیں آ سکتے؟ کیا ہم معاملات کو ٹیبل پر حل نہیں کر سکتے؟ بالکل کر سکتے ہیں. ہر کسی کے ساتھ ہم بیٹھتے ہیں ٹیبل پہ، اور سیاست نامی ہے ڈائیلاگ کرنے کا، ایک دوسرے کے بات کو سمجھنے کا. ایک بات میں آپ کو واضح کرتا ہوں، بحیثیت سیاسی کارکن ہمیشہ ہمارے اختلافات رہے ہیں اور رہیں گے، کیونکہ ہم مختلف فالوئنگ اور فولڈنگ سے آئے ہوئے ہیں. ہمارے مختلف نظریات ہیں، مختلف منشور ہیں، ماں سوائے پاکستان کے فلاح و بہبود، پاکستان کی اکانومی، پاکستان کے انفراسٹرکچر، لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ تو اختلافات اپنی جگہ ہیں. مگر جہاں ہماری سائلنٹ فیچرز ہیں وہاں ہم ایک ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہنا چاہیے. جب قوم کی بات آ جاتی ہے تو فرد بہت پیچھے رہ جاتا ہے. فرد سے جو ہے وہ ایبو جانا پڑتا ہے، اور ایبو جانے کے بعد پھر ایک ملت اور ایک قوم بنتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں ڈائیلاگ ہو رہا تھا، ڈائیلاگ ہو رہا ہے، اور گورنمنٹ نے انیشیٹ بھی کیا تھا. آپ کو یاد ہے چند ماہ پہلے کی بات ہے، پھر یہ بیک آؤٹ کر گئے. اب بھی گفتگو ہے، پارلیمنٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، دونوں ایوانوں میں ہیں، ایک صوبے کی حکومت ہے ان کے پاس. وہ ضرور آئیں، بیٹھے، ان کے جو بھی جائز آئینی قانونی اور جو بنیادی چیزیں ہیں ان پہ جو اعتراضات ہیں، اگر کوئی فیڈرل گورنمنٹ ان پہ اسسٹ کر سکی، مدد کر سکی، ان کی رہنمائی کر سکی، اور پھر ہم کولیبریشن بھی کر سکتے ہیں عوام کے عظیم تر مفاد کے لیے. بٹ جو بعض ایشوز ایسے ہیں جو پرسنلائز لیول پہ ہیں، وہ اس کے لیے الگ فورمز ہیں. مثلا سر میں آپ کو یہاں پہ انٹرپٹ کروں گی، قطع کلامی کی معذرت. جاننا یہ چاہ رہی ہوں کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے حوالے سے بھی گفتگو ہو رہی ہے، سمجھتے ہیں کہ اس راستے کے ذریعے وہ بھی ممکن ہو سکتی ہے؟ نہال ہاشمی صاحب. نہیں، ہم انہیں رہا کرنے کے پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ ہم نے ان کو سزا نہیں دی ہے، سزا عدالتوں سے ہوئی ہے اور رہائی بھی عدالتوں کے تحت ہوگی. میں آپ کو بتا دوں، محمد نواز شریف، مریم نواز صاحبہ یا شہباز شریف جو وزیر اعظم ہیں، ان کو بھی عدالتوں سے سزائیں ہوئی تھیں، اور عدالتوں نے ان کی سزاؤں کو ختم کیا تھا یہ جان کر کے کہ ناکافی ایویڈنس ہے اور ثبوت نہیں ہے اور یہ معصوم ہے اور بے گناہ ہے. تو عمران خان صاحب کا بھی جو میٹر ہے وہ کورٹ میں سب جوڈیس ہے، وہ چل رہا ہے. ان کے اوپر کوئی پولیٹیکل کیس نہیں ہے، ان پہ کرمنل آفینسز ہیں، ان پہ وائٹ کالر کرائم ہے. 190 ملین پاؤنڈز کا معاملہ ہے، القادر ٹرسٹ کا معاملہ ہے. تو یہ کرمنل آفینس ہے، یہ پولیٹیکل تقریر کرنے پہ نہیں. بہت سارے لوگوں کو اویس صاحب مجھ سے اچھے سینئر ہیں، وہ جانتے ہیں، اچھے وکیل ہیں، کہ پولیٹیکل ایک ہوتا ہے نا، ایم پی او لگا دیا یا 147 148 149 کی وائلیشن کر دی، یا کوئی 120 ABC لگا دے. یہ والا کیس نہیں. اس کیس میں شواہد کے ساتھ کیس چلایا گیا ہے، وہاں پہ گواہ چلے ہیں اور عدالتوں نے ان کو سزا دی، ہم نے نہیں دی ہے. عدالت کل چھوڑ دے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. مگر میں آپ کو آن ریکارڈ ایک بات کر سکتا ہوں، گارنٹیز ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا اینڈ ایز اے پولیٹیکل ورکر، کہ گورنمنٹ کے پاس وہ طاقت نہیں ہے کہ گورنمنٹ چھوڑ سکے. جس سے عدالتوں کے پاس یہ قوت ہے کہ عدالت ان کو فیصلہ صادر فرمائے، گورنمنٹ اس میں آڑے نہیں آئے گی، اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالے گی. اگر عدالت سمجھتی ہے کہ ان کو جو سزا دی گئی تھی وہ نامناسب ہے، تو میرے خیال سے ان کو زیادہ سے زیادہ گفت شنید کرنا چاہیے. معاملات خان صاحب کے جہاں تک تعلق ہے، اپنے وکیلوں کے ساتھ بیٹھ کر کے اپنے کیس کو زیادہ بہتر طور پہ اس کو
जो नुक्ता है, जिन नुक्तों पे उनको उन्होंने सजा दी है, उन नुक्तों को देखा जाए कि किन बुनियाद पे सजा दी गई, क्या एविडेंस था, वो एविडेंस कैसे ब्रॉट अप किया गया, क्या गुंजाइश है उसमें, क्या गुंजाइश नहीं। तो मैं अगर आपसे ये बात करूं तो ये मैं गलत बात करूंगा कि गवर्नमेंट छोड़ेगी या छोड़ सकती, गवर्नमेंट नहीं छोड़ सकती है, ये अदालत है इस मुल्क में। ठीक है अहमद साहब, जिस तरह से बीच में बड़ी कोशिश की गई कि IMF से कर्जा ना मिले, कुछ इस तरह के खतूत भी लिखे गए आप लोगों की पार्टी की जानिब से, फिर ये कहा गया कि दिवालिया होने के करीब है मुल्क, लेकिन आज हम देख रहे हैं कि आलमी मालियाती जरीदे ने इक़्तिसादी मैदान में पाकिस्तान की कारकर्दगी को माशी करिश्मा करार दे दिया है। क्या समझ रहे हैं, किस तरह से देखते हैं, और इस पर PTI की जानिब से क्या स्टांस है? जाहिर है ये पूरी मुल्क के लिए एक अच्छी खबर है। नहीं, अच्छी खबर। देखिए, कोई जो है इस मामले में, लेकिन इससे पहले अभी जो गुफ्तगू हो रही है इमरान खान के हवाले से, मैं थोड़ी सी वजाहत कर देना चाहता हूँ। देखिए, इमरान खान के ऊपर इस वक्त भी दर्जनों FIR के ऊपर बिल्कुल झूठे मुकदमात में मुलव्वस हैं, और वो बड़ा आसान काम है। अगर हुकूमत जो है इस सिचुएशन का में मामलात को दुरुस्त करना चाहती है और एक अच्छी फिजा पैदा करना चाहती है, वो विड्रॉ किए जा सकते हैं। इसमें कोई अदालत का काम नहीं है। सिर्फ एक केस जो है, जो नैब का केस था, उस केस के अंदर भी हकीकत यह है कि जो वो पैसा वापस आया था, वो पैसा क्राइम मनी नहीं था। सही। वो UK की किसी अदालत ने उसको क्राइम मनी डिक्लेयर नहीं किया हुआ। जब क्राइम मनी डिक्लेयर नहीं किया हुआ तो ये पैसा जो था, जिसका था उसी का था। लिहाजा क्योंकि अपील पेंडिंग है, अपील का फैसला जल्दी हो सकता है। और बाकी तमाम केस जो हैं, जो बाकी लोग जो देखें 2-2 साल, आज 9 मई के वाकया को 2 साल से ऊपर का वक्त गुजर गया। वो लोग जिनका ट्रायल भी अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ, तो वो किस जुर्म में सजा काट रहे हैं? 2 साल से वो जेल में है। इस बात को अगर सोचे जाए और एक खुले ज़हन के साथ कि उनको आप अगर एक गुडविल जेस्चर के तौर के ऊपर उन लोगों को रिहा करेंगे, तो एक अच्छा तासुर भी पैदा होगा, और इसमें आइंदा के लिए भी कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन की एक सूरत पैदा होगी। ये तो सिर्फ बात करने की होती है, सिर्फ इसको एक प्रिटेक्स्ट ना बनाया जाए। मैं आपको बताऊं कि जिस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब आए थे, जब ये इलेक्शन से पहले, तो उस वक्त उनके ऊपर केस बने हुए थे, सजा याफ्ते थे। तो जब उनकी अपील बहस के लिए आई, तो वहां पे वो जो नैब की प्रोसिक्यूशन थी, उन्होंने कहा जी हम इसको अपील का बहस ही नहीं करना चाहते, हम इसको जो खत्म कर देना चाहते हैं। बात खत्म हो गई, केस विड्रॉ हो गए। इसलिए ये तो सारी बात हुकूमत के पास होती है। मैं ये बात नहीं कर रहा, लेकिन इसके अलावा जो मामलात हैं उसमें तो कुछ भी ऐसी बात नहीं है, अभी कुछ को अदालत वाली मसला नहीं है। निहाल हाशमी साहब, लास्टली आप कुछ ऐड ऑन करना चाह रहे हैं? टाइम बहुत कम रह गया है, मुख्तसर वक्त। मैं ऐड ऑन ये सिर्फ करना चाहता हूँ बहुत अदब के साथ, तो कि ओवैस साहब ने एडमिट कर दिया कि जिसका पैसा था उसे वापस कर दिया। अगर उसका पैसा उसे वापस करना था तो UK की नेशनल क्राइम एजेंसी उनको डायरेक्ट वापस करती। वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट को दिया गया था कि अनफेयर मीन्स से ये पैसा उन्होंने ऑब्टेन किया, और हमने उनके ऊपर ये 190 मिलियन फाइन किया। दूसरी बात, जहाँ उन्होंने कहा कि नैब के वकीलों ने बहस नहीं की, मैं उस केस में विटनेस रहा हूँ, मैं उसमें रेगुलर एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ जाता रहा हूँ और देखता रहा हूँ कि नैब के वकील आते रहे। एविडेंस जब अपील के साइड में जब एविडेंस चलाया जाता है तो उसमें हम पेपर बुक होता है और उसको पढ़ते हैं, चार्ज से शुरू होते हैं, तमाम एविडेंस को पढ़ना शुरू होता है। और 12 प्रोसीडिंग हुई उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो ऐसा कहीं नहीं हुआ कि उन्होंने कहा कि हम चलाना नहीं चाहते और उन्होंने कहा ठीक है इनको छोड़ देते हैं। तो प्रोसीडिंग होने के बाद ही हो सकता है, अगर उनका ट्रायल में उनके अगर नहीं होगी एविडेंस तो छूट जाएंगे। मगर नवाज शरीफ साहब को कोई इस तरह नैब से कोई रिलीफ नहीं मिली है, पूरी प्रॉपर मुकम्मल केस चली है। सही है सर, ठीक है। अहमद अवैस साहब हमारे साथ मौजूद थे, इसके साथ साथ हमारे साथ सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून निहाल हाशमी वक्त दिया आप दोनों ने। अब ये मामला कहाँ तक जाता है, लेकिन अच्छी खबर फिल वक्त आ रही है कि अहमद अवैस साहब की जानिब से कंफर्म कर दिया गया है कि बानी PTI ने भी अब आगे बढ़ने का इरादा कर लिया है और वो भी टेबल पर बात को रिजॉल्व करना चाहते हैं, मुज़ाकरात की जानिब आना चाहते हैं। यकीनी तौर पर यह पूरे मुल्क के लिए खुशाइंद होगा, क्योंकि सियासी इख्तलाफात भी अब ख़त्म होने चाहिए, क्योंकि दुनिया मान चुकी है कि पाकिस्तान एक पावरफुल मुल्क है। जब इंटरनेशनली इस बात को तस्लीम किया जा रहा है तो फिर क्यों ना अपने मुल्क के अंदर अंदरूनी इख्तलाफात को ख़त्म कर आगे बढ़ा जाए और पाकिस्तान को तरक्की की जानिब बढ़ाया जाए। तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया। इसी के साथ नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त भी अख्ताम को पहुँचा है। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।